अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी ये वीडियो है तीसरी, किस के ऊपर, इम्पेरेटिव टेंस के ऊपर। हमने ये पढ़ लिया कि इम्पेरेटिव कहाँ बनते हैं, यानी कि कौन से फ़िक्रे बनते हैं इम्पेरेटिव के साथ, ये इस्तेमाल कौन से फ़ाइल के साथ होता है, ये रेगुलर वर्ब्स के साथ किस तरह इस्तेमाल होता है। यहाँ तक हमने सीख लिया। रेगुलर वर्ब चाहे ए आर पर ख़त्म हो, ई आर पर ख़त्म हो या आई आर पर ख़त्म हो। तो कल मैंने आपको मिसालें दी, कल भी परसों भी, मतलब पिछली 2 वीडियो के अंदर, कि हमने ये फ़िक्र कैसे बनाने हैं, और उनके साथ मैंने फ़ाइल का इस्तेमाल ज़रूर किया था, तू, उससे, नोसोत्रोस और उस्तेदेस का। ठीक है, लेकिन स्पेनिश के अंदर एक कानून है कि आप फ़ाइल को इस्तेमाल ना करें। ये कानून हमने पहले कई यानी कि वीडियोज़ के अंदर पढ़ा था। जैसे मैंने वो टेंसेस वाली वीडियोस बनाई थी, वो प्रेजेंट थे, पास्ट थे, फ्यूचर थे। आई थिंक वहाँ पर भी मैंने ये कानून बताया था कि आपने क्या करना है। अगर फ़िक्रा बनाना है तो आप फ़ाइल ना इस्तेमाल करें, क्योंकि उसकी वर्ब भी ख़ुद बता रही होती है चीख चीख कर कि मैं किस के साथ इस्तेमाल हो रही हूँ। जैसे कल हमने देखा था कि एस्कड़ी भी जो वर्ब है वो इम्पेरेटिव के साथ, क्या इम्पेरेटिव के अंदर इस्तेमाल हो तू के साथ, तो क्या करते हैं हम, आई आर को हटाकर ई लगा देते हैं, एस करीबे। तो ये ज़ाहिर कर रही है अपने आप के अंदर कि मैं तू के लिए इस्तेमाल कर रही हूँ, तो हमें तू लगाने का फ़ायदा तो नहीं। इसी तरह जैसे उस्तेद के साथ अगर हम इस्तेमाल करें ई आर पर या आई आर पर ख़त्म होने वाली वर्ब, तो वो क्या होगा, एस करीबीड हो तो उस्तेद का के साथ इस्तेमाल हो तो वो बन जाएगी एस करीबा, या कोमा कोमेड वर्ब हो। तो इसी तरह वो ख़ुद में ही बता रही हैं कि मैं कौन से फ़ाइल के साथ हूँ, मैं, और उसका जो फ़िक्रा बनता है उसका मानी भी बता रहा होता है कि मैं किस फ़ाइल के साथ हूँ। तो हमें फ़ाइल लगाने की साथ में ज़रूरत नहीं है। हाँ, समझने के लिए तो हम यानी कि प्रैक्टिस के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं, समझने के लिए ये हम कानून फॉलो कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक अच्छी तरह से बोलना हो, लिखना हो, तो हमें फ़ाइल लिखने की, पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, मतलब बोलने की ज़रूरत नहीं है। तो इसी तरह से आज मैं यही वीडियो बनाने आया हूँ कि क्योंकि आगे मैं जो वीडियोस बनाऊँगा उनके अंदर फिर आपको ये परेशानी ना हो कि आप तू, उससे, नोसोत्रोस और उससे का इस्तेमाल नहीं कर रहा है, तो आपको समझ ही ना आए। तो इसीलिए आज कुछ एग्जांपल्स मैं इसी तरह आपको बनाकर दिखाऊंगा कि आपने फ़ाइल इस्तेमाल नहीं करना है इम्पेरेटिव के अंदर भी। तो मान लीजिए हमारी एक वर्ब है, और वो वर्ब कौन सी है, त्राबाखार, यानी कि काम करना। तो जब ये रेगुलर, ये क्या है, रेगुलर वर्ब है, इसका इख्तिताम किस के ऊपर हो रहा है, ए आर के ऊपर। हमने कानून पढ़ा था कि जब ए आर पर ख़त्म होने वाली कोई भी वर्ब हो, तू के साथ इस्तेमाल होगी, तो हम उसका ए आर हटाकर ए लगा देंगे। तो हमारा फ़िक्रा क्या बनेगा, तू त्राबाखा। और अगर फ़िक्रा नेगेटिव हो तो हम क्या कहेंगे, तू के साथ अलहदा कानून होता है, तू नो त्राबाखेस। ठीक है, तो यहाँ पर तू लगाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैं ज़्यादा इन कवानीन के ऊपर यानी कि तवज्जो आज नहीं दिलाऊंगा आपकी। ये मैं पिछली 2 वीडियोज़ के अंदर ये बता चुका हूँ कि त्राबाखा कैसे बना और त्राबाखेस, नो त्राबाखेस कैसे बना। तो त्राबाखा खुद ब खुद ही बता रहा है कि मैं तू के लिए हूँ, तो हम तू हटा देंगे, हमारा फ़िक्रा बनेगा त्राबाखा, काम करो। ठीक है, इसी तरह नेगेटिव फ़िक्रा बनेगा नो त्राबाखेस, तुम काम मत करो, क्योंकि नो त्राबाखेस इधर नो है और उधर ए आर को हटाकर हमने ई एस लगा दिया, तो हमारा ये साफ साफ ज़ाहिर हो रहा है कि ये तू के लिए फ़िक्रा। नो त्राबाखेस मतलब तुम काम मत करो, तो हमने तू यहाँ पर नहीं लगाना। ठीक है, तो इसी तरह उस्तेद के साथ जब हम यही वर्ब इस्तेमाल करें इम्पेरेटिव के अंदर, उस्तेद त्राबाखे, हमने कल यानी कि उस वीडियो के अंदर पढ़ा था, लेकिन यहाँ पर उस्तेद हम नहीं लगाएंगे। क्या कहेंगे, त्राबाखे, काम करो, काम करें आप, यानी अदब के लिए। इसी तरह नोसोत्रोस को हटाकर हम क्या कहेंगे, त्राबाखेमोस। अगर आपको समझ नहीं लग रही कि ये मैं किस तरह फ़िक्र पढ़ रहा हूँ, बोल रहा हूँ, तो आप पिछली वीडियो ज़रूर देखिए, वहाँ पर ये आपको पता होगा कि ये फ़िक्र कैसे बन रहा है। तो नोसोत्रोस त्राबाखेमोस की जगह हम सिर्फ त्राबाखेमोस कहें
تو ہمارا فقرہ مکمل ہوگا، اس کا مطلب ہوگا چلو کام کریں۔ اسی طرح استدس کے ساتھ اگر ہم نے طرابخین یعنی کہ کہنا ہے، یعنی کہ آپ کام کریں، آپ سب کام کریں، تو ہم استدس کو ہٹا دیں گے، طرابخین استعمال کریں گے، اس کا بھی مطلب ہوگا آپ کام کریں، آپ سب کام کریں، ٹھیک ہے۔ اور نیگیٹو کے لیے بھی یہی ہے، نو طرابخین، نو طرابخیموس، نو طرابخے، نو طرابخیس، ٹھیک ہے۔ تو اپنے فائل جتنا کوشش ہو نہ لگائیں، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح آئی آر اور ای آر پر ختم ہونے والی ورب کی جو ہم نے مثالیں پڑھی تھی پچھلی ویڈیو کے اندر، وہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ ہمارا فقرہ تھا تو کومے، تو کومے، تو تو ہٹا دیں، کومے کہیں، اس کا بھی مطلب ہے تم کھاؤ۔ اور اسی طرح تو نو کوماس، تم مت کھاؤ، اس کا بھی تو ہٹا دیں، نو کوماس کہیں، اس کا بھی مطلب ہے تم مت کھاؤ، ٹھیک ہے۔ اسی طرح تم لکھو، تو اسکریبے، اس کا بھی تو ہٹا دیں، اسکریبے لکھ دیں، اس کا بھی مطلب ہے تم لکھو۔ اگر کہیں تم نہ لکھو، تو نو اسکریباس، اس کا بھی تو ہٹا دیں، آپ کہیں نو اسکریباس، تم مت لکھو، اس کا بھی یہی مطلب ہے، کیونکہ خود ہی یہ جو میں نے کل قانون پڑھائے تھے، یہ خود ہی یعنی کہ بولتے ہیں کہ ہم کس کے لیے استعمال ہو رہے ہیں۔ اسی طرح استد کوما، استد ہٹا دیں، کوما لکھ دیں، اس کا مطلب کوما مطلب تم کیا کرو، کھاؤ، تم نہیں، آپ، ادب کے لیے۔ استد نو کوما، اس کا استد ہٹا دیں، نو کوما لکھ دیں، مطلب آپ نہ کھائیں، ادب کے لیے، لیکن اگلا بندہ ایک ہی ہے۔ نوسوتروس کے ساتھ جب ہم استعمال کریں گے، جیسے نوسوتروس کوماموس، نوسوتروس کوماموس، کوماموس لکھ دیں، نوسوتروس ہٹا دیں، اس کا بھی مطلب ہے چلو کھائیں۔ تو آج بیک گراؤنڈ نوائز بھی کافی زیادہ ہے، برداشت کیجیے گا۔ نوسوتروس کوماموس کے فقرے کے اندر نوسوتروس ہٹا دیں، کوماموس لکھیں، آپ کا فقرہ مکمل ہے، یعنی چلو کھائیں۔ تو اسی طرح چلو نہ کھائیں، نوسوتروس نو کوماموس، یہاں سے بھی نوسوتروس ہٹا دیں، چلو مت کھائیں، نہیں کھاتے، ایک ہی بات ہے، نوسوتروس ہٹا دیں۔ تو اسی طرح ہمارے پاس ہے چلو لکھتے ہیں، چلو نہیں لکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نوسوتروس اسکریباموس، چلو لکھتے ہیں، نوسوتروس ہٹا دیں، اسکریباموس لکھ دیں، کیا ہو گیا ہمارا فقرہ مکمل۔ اسی طرح نہیں لکھنا تو چلو نہیں لکھتے، نوسوتروس نو اسکریباموس، چلو نہیں لکھتے ہیں، نوسوتروس ہٹا دیں، نو اسکریباموس لکھ دیں۔ اسی طرح استدس کے ساتھ استدس کومان، چلو نہیں، تم سب کھاؤ، تو استدس ہٹا دیں، کومان لکھ دیں، مطلب تم سب کھاؤ، تم سب نہ کھاؤ، استدس نو کومان، استدس ہٹا دیں، نو کومان لکھ دیں، آپ کا فقرہ مکمل۔ اسی طرح تم سب لکھو، استدس اسکریبان، استدس ہٹا دیں، اسکریبان لکھ دیں، آپ کا فقرہ مکمل۔ اسی طرح اگر نہ لکھنے والا فقرہ بنانا ہو، تم سب نہ لکھو، استدس نو اسکریبان، تم سب نہ لکھو، استدس ہٹا دیں، نو اسکریبان لکھ دیں، آپ کا فقرہ مکمل۔ تو آج کا جو ہمارا مین فوکس تھا وہ یہی تھا کہ ہم نے فائلز کو ہٹا کر فقرے اپنے مکمل کرنے ہیں، ان کو سمجھنا ہے کہ فائل کو ہم نے زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی ہے نہیں استعمال کرنا۔ تو آج کی ویڈیو کے اندر ہم نے کیا سیکھا کہ فائل کو ہٹا کر ہم نے یعنی کہ سبجیکٹس کو ہٹا کر، یعنی کہ تو استد نوسوتروس اور استدس کو ہٹا کر ہم نے امپیریٹو کیسے بنانے ہیں، جو کہ یہی بیسٹ یعنی کہ پریکٹس ہے، آپ اسی طرح ہی فقرے بنائیں۔ تو ہم نے اس امپیریٹو کی سیریز میں کیا سیکھ لیا، امپیریٹو کے اندر کون سے فقرے بنا سکتے ہیں، امپیریٹو کون سے سبجیکٹس کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ تو استد نوسوتروس اور استدس کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، اور اس کو ہم نے ریگولر وربز کے ساتھ کس طرح استعمال کرنا ہے، چاہے وہ اے آر پر ختم ہو، ای آر پر ختم ہو یا آئی آر پر ختم ہو۔ اور کیا سیکھا کہ فائل کو ہٹا کر ہم نے کس طرح فقرے بنانے ہیں۔ تو یہاں تک آپ کا امپیریٹو مکمل ہو گیا، اس کی پریکٹس کیجیے گا، ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو کے اندر، تب تک اللہ حافظ۔